मुल्ला ने बेचारे, जिनको अपने ईमान और अकीदे का भी कोई पता लता नहीं और जिनके अपने धर्म और मजहब का भी कोई पता नहीं, तुम इन्हें इमाम बुखारी का हवाला दे करके कभी सामने न लाना। कहां इमाम बुखारी, कहां राजा भोज, कहां गंगा तेली। तो सुनो, कहते हैं कि जनाब अली कई मर्तबा जब बेटा डाल चुका मिट्टी तो परेशान हो गया। ये कोई बात हुई? कब्र में मिट्टी डालते रहो, परेशान होते हो। परेशान होकर एक दफा मौलाना मोइनुद्दीन कहते हैं कि एक दफा मैंने मौलाना की कब्र पर जाकर कहा, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि ये साहबजादा बहुत तेज मिजाज थे, ये साहबजादा बहुत तेज मिजाज थे। जाके कब्र पे कहने लगा कि आपकी तो करामत हुई और हमारी मुसीबत हो गई। याद रखियो, अगर अब के कोई अच्छा हुआ तो हम मिट्टी न डालेंगे। कब्र वाले से क्या कहा? याद रखियो, अगर अब के कोई दुरुस्त हुआ, सही हुआ, तो अब हम कब्र पे मिट्टी न डालेंगे। ऐसे ही पड़े रहियो, लोग जूता पहने तुम्हारे ऊपर ऐसे ही चलेंगे। बस उसी दिन से फिर किसी को आराम न मिला। अल्लाह, औज़ुबिल, हद हो गई, वाकई हद हो गई। यानी कब्र के अंदर बाकायदे वो कोई नुस्खे थे क्या, मिट्टियों में मिला रहा था, नीचे नीचे ऊपर स्पोर्ट कर रहा था। फिर वो मर गया था, मरा नहीं था, वो जिंदा था। नंबर 3, क्या देवबंदी मौलवी कब्रों में जिंदा रहते हैं? जब वो मर जाएं तो जिंदा रहते हैं। नंबर 4, ऊपर का आर्डर उनके ऊपर भी चलता है। बेटा बड़ा तेज मिजाज था, डर गया बाप। अरे जिसे अल्लाह का खौफ ना हो, जाहिर है उसे बंदों ही का डर लगेगा। हैं? दुनिया फायदा उठा रही थी, बेटे की धमकी पर जनाब आली ये बाप डर गया। और कब्र के नीचे ये तो देवबंदियों ही के कान हो सकते हैं कि सुनाते हैं। हाँ, या तो हमारे बरेली, अभी तक बरेलवी हजरात संगमरमर लगा लगा करके सुनाते थे। अब इन देवबंदियों से कोई पूछे, वो तो मुशरिक थे सुनाने पर, और तुम्हें क्या लक़ब दिया जाए, तुम्हें क्या कहा जाए। और हमारे हिंदुस्तान के गैरतमंद मौलवियों, हम तुम्हें दावत देते हैं कि तुम अपने आप को किताब व सुन्नत का दाई समझते हो, तो अपनी जुबानें क्यों नहीं खोलते हो? इनके खिलाफ उठ करके जिहाद करना यह बहुत बड़ा जिहाद है। क्यों? ये बदअकीदगियां फैलाते हैं उम्मत के अंदर, और जब कोई इनके ऊपर जुबान खोलता है तो कहते हैं कि उम्मत के अंदर इख्तलाफ पैदा होगा। अबे ये तो सबसे पहले इख्तलाफ करके बैठे हुए हैं। इनका वजूद इख्तलाफ, इनका बाकी रहना इंतशार। इसलिए कहते हैं कि जनाब अली उसके बाद किसी को आराम न हुआ। जैसे शोहरत आराम की हुई थी, वैसे ही ये शोहरत हो गई कि अब आराम नहीं होता। फिर लोगों ने मिट्टी ले जाना बंद कर दिया, तब जाकर के राहत मिली। ये क्या बदअकीदगी है? ये वाकया नहीं, ये बदअकीदगी का एक नमूना है। जिस खबरों के अंदर इनके सोए हुए मुर्दे सारे के सारे जिंदा रहते हैं, और ये सब ऊपर वालों को शिफा पहुंचाते हैं, ऊपर वालों को फायदा पहुंचाते हैं। मरने के बाद भी इनकी करामतें चलती रहती हैं। अस्तगफिरुल्लाह। मुझे बताओ, आज भी तुम्हारा कोई मुल्ला मरे तो तुम्हारा ये फायदा होता है कि नहीं होता है? और कहने वालों ने तो, मैंने बताया था कि भटकल के अंदर किसी मौलवी ने, ये भटकल न्यूज के अंदर जो आता है उसके अंदर बाकायदे, मैंने बताया नहीं कि उसके अंदर बाकायदे ये बयान दिया है कि मौलाना अली मियां नदवी जो मर गए हैं वो बहुत बड़े तसर्रुफ वाले थे और बहुत तवज्जो फरमा देते थे, तो सब कुछ बेड़ा पार हो जाता था। बहुत बड़े वली अल्लाह थे, लेकिन किसी से कुछ कहते नहीं थे, न बड़ मारते थे। और उनकी शक्ल, उनकी सूरत बेआईन ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत है। अस्तगफिरुल्लाह। ये हमारे देवबंदी भाई लोग हैं। हाँ, ये बरेलवी नहीं, ये देवबंदी लोग हैं। हमने कहा, किसी ने कहा कि मौलाना अब क्या होगा? मैंने कहा थोड़े दिन सब्र करो, अभी तक सूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई है। पूरा देवबंद मदीना बनेगा, या पूरा सहारनपुर, पूरा नदवा मदीना बनेगा, और पली मियां नदवी, फिर वही सब कुछ होगा जो इनके यहां होता। थोड़ा सब्र करो, आने वाली नस्लें सब कुछ करने वाली, और यही होता है मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों। अच्छा जनाब, अब ये बुजुर्ग लोग इस तरह से करते हैं। एक और वाकया मैं आपको बताऊं, मलफूजात हिस्सा अव्वल, जिल्द अव्वल और सफा नंबर 108। ये मलफूजात आला हजरत, ये देखें 108 नंबर के सफा के अंदर, ये देखें हजरत क्या फरमाते हैं। कहते हैं कि ये देखिए
اسی یا جنید کے بعد ہی یہ واقعہ ہے. کہتے ہیں کہ دو صاحب اولیاء کرام، یہ بھی اولیاء کرام کی فہرست میں ہے، دیکھیں ان کی بھی گپ بازی اور جھوٹ دیکھیں. یہ بریلویوں کے مولوی ہیں، حنفیوں کے یہ مولوی ہیں، یہ اولیاء کرام ہیں. سنو، کہتے ہیں ایک دریا کے اس کنارے اور دوسرے دریا کے اس پار رہتے تھے. ایک اس پار رہتا تھا، ایک اس پار رہتا تھا، ہے نا. ان میں سے ایک صاحب نے اپنے یہاں کھیر پکوائی، پیر صاحب کے یہاں کھیر پکی اور خادم سے کہا تھوڑی ہمارے دوست کو بھی دے آؤ. خادم نے عرض کیا کہ حضور راستے میں تو دریا پڑتا ہے، کیوں کر پار اتروں گا؟ کشتی وغیرہ کا کوئی سامان نہیں ہے، میں کیسے ان بزرگ کے پاس جاؤں گا؟ فرمایا دریا کے کنارے جاؤ اور کہو کہ میں اس کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی عورت کے پاس نہیں گیا. سنو، دریا سے جا کے کہو میں اس کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی عورت کے پاس نہیں گیا. خادم حیران ہو گیا کہ حضرت یہ کیا معمہ ہے اس واسطے کی یہ دو دو چار چار پانچ پانچ بچے ہے نا، یہ اولاد جو ان کی پھر رہی تھی. ابے ڈرا، وہ بھی ڈرا ہوگا کہیں یہ الزام میرے سر تو آنے والا نہیں ہے، ابے یہ تو اپنی بیوی کے پاس جاتے ہی نہیں. پھنس گیا خادم. اب یہ بیچارہ، لیکن کہتا ہے بہرحال تعمیل حکم ضروری تھا. یہی واقعہ سیم یہی واقعہ تبلیغی نصاب کے اندر زکریا صاحب نے لکھا ہے. فضائل ذکر کے اندر غالباً ہے یہ واقعہ، سیم یہی واقعہ. اس کے اندر تھوڑا سا انہوں نے بڑھا چڑھا کے لکھا ہے کہ جب پیر صاحب نے یہ کہا کہ جاؤ دریا سے یہ کہہ دینا کہ میرے پاس، میں اس کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی بیوی کے پاس نہیں گیا، تو بیوی بالکل غصے میں آگ بگولا ہو گئی. کہنے لگی یہ کیا 10-5 بچے 8-10 لڑکے جو ہیں یہ کیا حرامی ہیں؟ کیا ہم دوسرے کے پاس گئے تھے؟ میرا مرد ہو کر کے یہ کہتا میں تمہارے پاس نہیں گئی، تمہارے پاس میں نہیں آیا، میں تمہارے پاس نہیں آیا، تو کیا میں کوئی غلط کام کروائی یہ جو بچے ہیں؟ یہ زکریا صاحب نے لکھا ہے، لیکن اعلی حضرت نے یہ بات اس میں نہیں لکھی ہے. بہرحال کہتے ہیں بہرحال تعمیل حکم ضروری تھی. دریا پر گیا اور وہ پیغام جو ارشاد فرمایا تھا کہا، دریا نے فوراً راستہ دے دیا. ہم نے تو ابھی تک یہی معجزہ سنا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر عصا مارا اللہ کے حکم سے تو دریا 2 ٹکڑوں میں ہو گیا اور اس طرح سے راستہ مل گیا دریا میں. لیکن یہ دیکھیں یہ بریلی شریف کے پیر لوگ ہیں، یہ ان کے بریلی شریف کے اولیاء اللہ ہیں جو موسیٰ سے بھی آگے بڑھ گئے. پیر تو پیر، وہاں تو موسیٰ نے ڈنڈا مارا، یہاں تو مرید بھی حکم دے رہا ہے اور باقاعدہ اپنے مرشد کا پیغام سنا رہا ہے تو دریا انہیں راستہ دے رہا ہے اور اس طرح سے دریا پار ہو رہے ہیں. کہتے ہیں اس نے اس پار پہنچ کر ان بزرگ کی خدمت میں کھیر پیش کی. انہوں نے نوشجاں فرمائی، یعنی انہوں نے ہڑپ کر لیا پوری کھیر اور فرمایا ہمارا سلام اپنے آقا سے کہہ دینا. خادم نے عرض کی کہ سلام تو جب ہی کہوں گا جب دریا سے پار جاؤں. میں سلام تو جب ہی کہوں جب دریا کے پار جاؤں، دریا تو جوانی پر ہے، میں کیسے اس پار جاؤں گا؟ کہنے لگا جا کر کے اس کے پاس، دریا کے پاس جانا اور اس کے پاس کہنا کہ میں اس کے پاس سے آ رہا ہوں جس نے 30 برس سے آج تک نہ کچھ کھایا ہے نہ کچھ پیا ہے. پوری کھیر ہڑپ کر گیا یہ سامنے اور کہتا نہ کچھ کھایا ہوں نہ کچھ پیا ہوں. حد ہو گئی گپ کی اور حد ہو گئی جھوٹ کی. اور اے حنفیوں کے اولیاء اور اے میرے حنفی بھائیوں، چاہے وہ دیوبندی ہو، چاہے وہ قادیانی ہو، چاہے وہ بریلوی ہو، چاہے وہ تبلیغی ہو، چاہے جس فرقے سے تمہارے